अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह व अला आलिहि व सहबिहि अल्लज़ीना औफू अहदह अल्लज़ीना हुम मफातीहुर रहमह व मसाबिहुल गुरर। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सल बनी इसराईल कम आतैनाहुम मिन आयतिन बय्यिना वमन युबद्दिल निअमतल्लाहि मिन बअदि मा जाअतहु फ़इन्नल्लाहा शदीदुल इक़ाब। ज़ुय्यिना लिल्लज़ीना कफ़रुल हयातुद दुनिया वयस्ख़रूना मिनल्लज़ीना आमनु वल्लज़ीना इत्तक़व फ़ौक़हुम यौमल क़ियामह वल्लाहु यर्ज़ुक़ु मन यशाअु बिग़ैरि हिसाब। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मन वरज़ुक़नी फ़हमन सुम्मा अम्मा बअद। बलोच राज आगाह बिबेत, होशियार बिबेत और बिजानित के चप्पो चागिरदा मौसम चीन होरें ग्वातें गर्में ग्वारें वाब मबेत परे खबरा मचारित के ची गुशी तो के ची का हम दस्त बिबेत होर बिबेत बदगुमानी मकनित कार शिकनी और कार पुशी मकनित अल्लाह राजी भी थोड़ा चश्मा। सूरह बकरा हुक्मानी शरीयतानी कानूनी नुक्तयं मन्नू के मर्दमानी अंजाम न मन्नू के नानी आक़िबत इधर बयान पदा च बनी इसराइल एक गप्पी खबरी पैदा गई। दरअसल रसूलानी अल्लाह तरफा पर राजो कौमा आयक खुशनसीबी सआदती फजल च अल्लाह तरफ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंसानियत वास्ता अल्लाह आखिरी नेमत कामिल शामिल हर लिहाजा नु इंसानियत खैर हमेशा के हमें दीन हमें दो हमें राहबंद बसर कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। अगर इंसानियत का मुगेश कुर्त इंसानियत नुकसान मोहम्मद रसूलुल्लाह परवाने और अल्लाह जिंदा हम परवाने ऐ रसूल हम परवाने अदर दानगा के ये दीन जोर तो दुनिया ताला को आयन हम परवाने बनी इसराइल पिचार अल्लाह रसूल कासिद अख्ता आयन ची कोर्ट पर आया अंजाम ची करात आक़िबत ची सल बनी इसराइल कम आतैनाहुम मिन आयतिन बय्यिना चिंके निशानी सबूत। यक सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम बिगर वो आ किस्सा के अलम तरा इलल मलई मिन बनी इसराइल मिन बअद मूसा आई इंशाअल्लाह किस्सा उतिजाह के ते कुड़ा रहमद बयान इदा आयत बय्यिना गिश्तर हमाय के सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम जरिया अल्लाह फिरऔन बनी इसराइल दो इना पेशदाश यक लट्टी बारिच चिद्राह ची आए बल्लट्टी साफ सल्लई सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम दस्ताए अल्लाह अमरा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तमन्ना व आरज़ू हजदहाई भी अल्लाह अमरा हजदहाई पलटा भी इब्दर मूसा अलैहिस्सलाम मर्जिया आई तलब लट्टी का या हजदहाई का दो सूरत तैयार निशानी है। और कुरान करीम में कहा कहते हैं कि 9 निशानी
هر یکی چه دنیا مستر مهمتر و این قوم فرعونیا نمانید یک جموج کرد و دریای دور داد رنده یهودیانی تها همی خبرات آیتها منوک و نمنوکانی درمیان فاصله پیدا بود چیا که فمن یکفر بآیات الله فإن الله شدید العقاب کسی که الله حکم آیتانی منکر و نمنوک بید الله پاک آرا نوشی برو گم کموتی شکلا جالا روشر بالا روشر منوتی کارا کار نه الله رب العزت چه ہمائی جند وجودا چه ہمائی جند نزدیک و گورا آرا گیر تو تحت سر ای جند وجود تها یک پرزو کی جهل برز بھی خطا گنوک ہم بود کا کر ہم بھی پور ہم بود کا لنگو منڈ ہم بود کا زمین ایرپورٹ کا گواتی کوشتی کا فإن الله شدید العقاب دنیا تها و آخرتها تو پتا بنی اسرائیل ہمراہیا ایدگی کافرین قومانی یک حالی بودی آیت تاکید کہ کفر اسلام جنگ و دعوی یعنی اقرار و انکار ایم یک منظری دنیا تا بجارتی و ای نتیجہ آخرت بگی زین للذین کفروا الحیات الدنیا پا کافران دنیای زندگی ڈولدار کنن بود خوبصورت زیبدار جلوناک کنن بود وسائلش هست اسبابش هست وجنودا ملکش آبادا حلال و حرام تمیز نبوگے وجہ ہر دروازے کی پرائیں پچھیں وَيَسْخَرُونَ مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا مومنان اسرا تواضع و ریشند کنند شراب نہ شراب شاید فلان گناہ نہ کن فلان خراب انکار نہ لیکن حقیقت والذین اتقوا فوقهم یوم القیامة تقوی راہ رو یعنی ایمان واہم قیامت روچا پر درجہ و شان و شرف باز برزن چاہی کافر عام مسلمانی عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ بلال حبشی رضی اللہ عنہ یہ ہمیشہ نہیں پیمے مردوں کہ وتی وقتا وتی چاگر دیتا چھے خاصے مقام و حیثیت یہ واہند نہ بوجھنا یہ سلمان فارسی رضی اللہ عنہ اسلام میں آئے گا ورن دنیا ہم شانش رست آخرت ابو جہل و شانی عبداللہ بن ابی و سلمان فارسی ابو جہل و بلال حبشی ایک دیم پدیم محمواز روا فوقت بعض برز اور بعض جہل سیدنا ابراہیم علیہ السلام وتی پتے واسطہ آخرت ہم اللہ دربار عرض کریں اللہ میری پتا ببخش اللہ پاک آراہن چو گار کام پادانی چیرا کہ کس نگندی کجا چک دنیا اتحان ارزش نیست یک دنیا یک آخرت فمشو فرماتے زینا للذین کفروا الحیات الدنیا پا اہل ایمانا دنیا زندگی جلوناک نہیں پرچا کہ دیما آئین جلوناک ترین جاگہی روگی
हत्ता कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमान कि कब्र च जन्नत बागी बागी पे अहल ईमान व कब्र यक ग्वर में यक करोदगी पे जहन्नमिया आज जन्नत जहन्नम में उती जिंद नौबत दे रखे रंदा आलम बरज़ख उम्र और ज़िंदगी खलास भी पदा अल्लाह हुक्म कुल्ले मुर्तगिना न ज़िंदगी रसी तो हिसाब और किताब भी तो जन्नत पर जन्नती पर जन्नत जहन्नमी पर जहन्नम इदा बनी इसराइल पे मबिद अल्लाह एक उम्मत कुरान तहा हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाज़ें निशानी व सबूत दाता सबूत कुरान कुरान तहा हर हुक्म व हुज्जत व दलील के हस्त ए इंसान सरफराजी जामिना व हर ची के इसी नजूरी आई तबाही हम जामिना कि वजह ए मर्दों हक को हकीकता हर पे भी अंजाम आखिरती तबाही दुनिया अगर नबूत आखिरत तबाही पर हस्त तो एक गप्पे के बायदे मर्दों कुरान हदीस तालीमात निसर अल्लाह दीन अहकामात निसर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा किराम ने पेमा भी बनी इसराइल पेमा और दूसरी नुकता ये दुनिया ये दरअसल अगर पर आखिरत बुनुमान जहत कारमर्स करने भी गुड़ा तमाशे बेशक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमान कुरान पाक के आयत के दुनिया डोलदारें वश्तामें बरहदारें नकदिका तक आखिरत वश्तरीन चीज़ें भी पमानो बतो परचीन दीवान हमदा असर बुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कभी कोता ही अंदर वज़ कनात व ए दमान लम्हान चमन चशमा कबूल कनात व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिही